अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। पनामा लीक्स और डॉन लीक्स का मामला ये कहा जा रहा है कि हुकूमत के लिए काफी मुश्किल साबित हो रहा है, जबकि दूसरी तरफ अपोजिशन जमातें इस मामले को बहुत समझ लीजिए कि एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर ले रही हैं और बाज़ मुबस्सिरीन तो ये कहते हैं कि शायद इलेक्शनियरिंग के लिए यही वो दो चीजें हैं जो सारी अपोजिशन जमातें इस्तेमाल करेंगी। दूसरी तरफ बाज़ मुबस्सिरीन ये कहते हैं कि डॉन लीक्स के मामले पर पाकिस्तान आर्मी और सिविलियन लीडरशिप के दरमियान रिफ्ट है, यानी ताल्लुकात कशीदा हैं, और कुछ ये कहते हैं कि कोई मामलात कशीदा नहीं है और ये तमाम मामलात हल हो जाएंगे अगर वो रिपोर्ट सामने आ जाए। आज हम इसी पर बहस करने जा रहे हैं कि क्या मामलात वाकई कशीदा हैं या जैसे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ये कहते हैं कि ऐसा कोई बात ही नहीं, और वो ट्वीट का जिक्र भी जिस तरह से करते हैं DGISPR के, उससे यूं लगता है कि जैसे कोई जिसे कहते हैं परेशानी का कोई ना तो कोई पहलू है और ना ही कोई इतनी बड़ी बात है। और बाज़ों ने तो ये भी कहा है कि ये इंस्टीट्यूशन की आवाज़ नहीं है, ये DGISPR की तरफ से सिर्फ आगे है। इन सब पर बात करने के लिए हमारे आज के मेहमानों का तारुफ कराते चलो। इस्लामाबाद में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है जान अचकज़ई साहब। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। कराची में हमारे साथ हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, आपका बेहद शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ फरमा है अली मादिल शेख पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, आपका भी बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। लेट्स स्टार्ट विद द रूलिंग पार्टी एंड आस्क देम। ये जो कहा जा रहा है कि मामलात कशीदा हैं सिविलियन और मिलिट्री के दरमियान, क्या समझते हैं अचकज़ई साहब? आप लोग सुकून में हैं या आपको लगता है कि ये डॉन लीक्स के मामलात काफी आप लोगों के लिए परेशानी का बायस बन रहे हैं? देखिए, पहली बात ये कि जिस तरह मैं बयान करना चाहता हूँ, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में तवाज़ुन का ये इशू नहीं है। सिविल मिलिट्री ताल्लुकात का जो बयानिया है कि कोई बहरान है, वो नहीं है। नवाज शरीफ वर्सेस फौज का इशू नहीं है। जुजियात पे एक इख्तलाफ राय, मिस रीडिंग ऑफ द सिचुएशन जो है उसकी बुनियाद पे हुई है, जो हर इशू पे दो इंस्टीट्यूशंस लिविंग ऑर्गेनाइजेशंस के दरमियान दुनिया में हर जगह होती है। सिचुएशन उस वक्त मिसरीड हुई जब हमने डायरेक्टिव्स को मिसरीड किया एज अ नोटिफिकेशन, जब ये जजमेंट प्राइम मिनिस्टर ने करना था कि पहले रिपोर्ट शाया किया जाए वर्सेस इम्प्लीमेंटेशन पहले की जाए। लेकिन ये कि अभी तक ना ISPR ने ये रिजेक्ट किया कि ये रिपोर्ट इन टोटो इनको काबिल कबूल नहीं है, या ये कि उनकी जुजियात से वो मुतफिक नहीं है। यकीनन हम चाहेंगे कि ये रिपोर्ट जल्द शाया हो जाए, और ये प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब का प्रिविलेज है कि वो अभी 1 घंटे के बाद, 2 मिनट के बाद, 1 महीने के बाद पब्लिश करना चाहेंगे। इंटीरियर मिनिस्ट्री के पास है, उन्होंने इसको पब्लिश कराना है और तफसीलन एक नोटिफिकेशन जल्द आने वाला है। अच्छा, तो अचकज़ई साहब, जिस आपने कहा कि ISPR ने कुछ ऐसा नहीं कहा है कि उन्होंने रिजेक्ट किया हो, तो जिस ट्वीट के बाद DGISPR के ये तमाम मामलात सामने आए और एक डिस्कशन का पहलू बने कि देयर इज अ रिफ्ट, एंड देन वी ऑल्सो सॉ कि एक हाई लेवल की मीटिंग भी रायविंड में हुई, तो क्या आप उस ट्वीट को सीरियसली नहीं लेते? इंस्टीट्यूशन की आवाज नहीं समझ रहे? क्या समझ रहे हैं उसको? देखिए, जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं और जिस तरह हमें पता चला है उसको हम ऑन बोर्ड लेंगे। जो भी कंसर्न्स हैं वो हम एड्रेस करेंगे। हमारी जिम्मेदारी है, मेरी गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि तमाम इंस्टीट्यूशंस को इस केस में हमारी इस्टेब्लिशमेंट फौज को हम एतमाद में लें और आगे बढ़ें। ये नेशनल सिक्योरिटी का प्रिज्यूम्ड इशू था। अभी रिपोर्ट के फाइंडिंग के बाद सामने आएगा कि वाकई ये नतीजा कंक्लूजन निकाला गया है या नहीं। तो हमारी जिम्मेदारी है कि जो भी तहफ़्फ़ुज़ात है हम उनको एड्रेस करें। लेकिन ये कि खुदा न खास्ता इसको ऐसा प्ले करना कि हम जो है वो माजी के दर्शल में खड़े हैं, या खुदा न खास्ता कोई डेमोक्रेटिक अनडेमोक्रेटिक कोई चेंज आने वाला है, ये तमाम ऐसे लोगों की कंजक्चर है जो इस मुल्क में जमहूरियत की जो पटड़ी है उससे इंटेलेक्चुअली कन्विंस नहीं है, और वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत और डिक्टेटरशिप का जो स्विंग माजी में रहा है वो एक दफा फिर रिपीट हो। अचकज़ई साहब तो कैटेगोरिकली इस ट्वीट का जिक्र नहीं कर रहे, लेकिन मुख्तलिफ PMLN के रहनुमा इसी हमारे इस प्रोग्राम में कर चुके हैं कि एक तो उन्हें तरीक़ाकार के ऊपर एतराज़ है, गो कि नवाज शरीफ साहब ने इस पर अभी तक कुछ रिएक्शन नहीं दिया है। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि हाउ डू यू टेक दिस ट्वीट, क्योंकि जाहिर है आप इस इंस्टीट्यूशन का हिस्सा रह चुके हैं। इज इट फर्द वाहिद और इज इट इंस्टीट्यूशन की आवाज़? नहीं, देखें, इट इज़ 100% इंस्टीट्यूशन। बेसिकली बात यह है कि ये 30 दिन में इसका ये इंक्वायरी होनी थी, जो आप इसको लेट करते गए, 4 महीने गुजरे, फिर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई,
पॉइंट इट वाज शोन कंसर्न कि इसका कोई डिसीजन नहीं हो बिकॉज इट्स ए नेशनल सिक्योरिटी इशू और फौज को बहुत सख्त अंडरमाइन करने की कोशिश की गई। जो रॉ या इंडिया चाहता है, जो बैरूनी ताकतें चाहती हैं, अफगान इंटेलिजेंस चाहती है कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है वो सिलेक्टिव टेररिज्म के ख़िलाफ़ जा रही है, जहादी तंजीमों को सपोर्ट करती है, अफगान कश्मीर में सपोर्ट करती है, इनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं करती हैं। ये पॉइंट ऑफ व्यू को इनकी लीग से स्ट्रेंथ मिली और इससे फ़ौज को बहुत सख्त साख को नुकसान पहुंचा, जिसको कोई भी फ़ौज में इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, ट्रुप से लेके सीनियर रैंक्स तक। ये इशू हुआ ना। ये इंप्रेशन जो है कि जी ट्वीट आया ये DGISPR का, जिस तरह से उन्होंने कहा, राना सलाउल्लाह ने कहा जी ये तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है, तो ये नहीं, शायद गलती से आ गया। एक एक वर्ड इज़ मैयर्ड और एक एक वर्ड इज़ अप्रूव्ड बाय द चीफ आर्मी स्टाफ। वी शुड बी वेरी क्लियर अबाउट इट। DGISPR कैनॉट इशू एनीथिंग विदाउट द अप्रूवल ऑफ द चीफ आर्मी स्टाफ। उनके DGISPR है ये, ठीक है। जैसे फवाद हसन खान ने जब अप्रूव हुआ, प्राइम मिनिस्टर से लेटर निकाल दिया, उसमें क्या बैकग्राउंड थी आपके सामने है। अगर आपने पूरा मानवान रिकमेंडेशन को नोटिफिकेशन करना था तो आपने ये छोटा सा लेटर जो है ये फवाद हसन ने क्यों निकाला, ये वापस लेटर कॉन्फिडेंशियल तरीके से जाना चाहिए था मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में चौधरी निसार के पास, उसको वहाँ वेट करते पूरी इंक्वायरी को और उसके बाद व्हाटएवर वो इशू करते नोटिफिकेशन। ये क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इस वक्त सिर्फ डिफ्यूज करने के लिए इस टेंशन को नाइव एक्ट कर रही है कि नहीं जी ये ट्वीट डजंट स्टैंड अ चांस? आई थिंक दे वांट अ कन्फ्रंटेशन, लेट मी टेल यू। दे वांट अ कन्फ्रंटेशन। वो क्यों सियासी शहीद बनने जाएंगे? यस, दिस इज द रीजन। दे इस वक्त पनामा लीक्स की राइटिंग ऑन द वॉल है और 60 दिन में 70 दिन में द सीन इज गोइंग टू कम इनके खिलाफ। पहले ये कुछ प्रोड्यूस नहीं कर सके, अभी भी नहीं कर सकते होना, तो इनको पता है कि उसमें इनकी एम्बेरसमेंट होगी, लीडर नवाज शरीफ को बहुत बड़ा झटका लगेगा। बजाय इसके कि अगर सियासी शहीद हो जाते हैं, किसी तरीके से और प्रेशर आता है, तो देन दे विल गो टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान, हमारे साथ बड़ा जुल्म हुआ, हमें टेन्योर पूरा नहीं करने दिया, मैं अवाम के पास आ गया हूँ वोट लेने के लिए, जो बातें होती हैं। तो इस लिहाज से अगर कन्फ्रेंटेशन ख़त्म करना नहीं चाहते थे, ये नोटिफिकेशन अगर लेटर रुकता, इमीडिएटली वो कहते जी यस चौधरी निसार को 2 दिन में दोबारा जो कंप्लीट रिकमेंडेशन है वो भेज देते, क्योंकि रिकमेंडेशन जो भी हुई हैं ये फौज के पास हैं। आपका ISA का रैप था, आपका MI का रैप था, पूरी इन्फॉर्मेशन उनके पास है कि उन्होंने क्या रिकमेंड करके पुटअप किया है। दैट इज वाई इट वाज रेटिंग दैट इट इज इनकम्प्लीट, नॉट एक्सेप्ट, रिजेक्टेड। सो आपने अगर ये चीज़ें सारा इंक्वायरी करने के बाद प्राइम मिनिस्टर को सारा रूल आउट कर देना, तो व्हाट इज द पर्पस ऑफ GIT? सो इट इज एन ओपन सीक्रेट फॉर द इंस्टीट्यूशन के इस कमीशन की रिपोर्ट में क्या क्या लिखा है। ऐसा नहीं है कि उनको नहीं पता है। नो इट ऑल। तो व्हाई डू यू थिंक, क्योंकि आप लोग ऑपोजिशन जमात हैं और नवाज शरीफ साहब के खिलाफ फुल एहतजाज में है इस वक्त, आपके पास डॉन लीक्स की भी एक चीज अपॉर्चुनिटी हाथ में आ गई, व्हाई डू यू थिंक, क्या आप इस तासुर के साथ जाएंगे कि हाँ वो सियासी शहीद बनना चाहते हैं, वो कन्फ्रंटेशन चाहते हैं? देखिए, शहीद तो कभी भी नहीं होंगे, वो एक मुहिम नहीं अक्सर चला करती, उसमें मारे जाएंगे वो। मतलब जो सियासत उनकी ख़त्म होगी, वो एक मुहिम अक्सर चला करती है ना, सफाई के दौरान एक ख़ास मुहिम हुआ करती है, मैं उसको कह नहीं रहा, उसको क्लिनजिंग होती है, वो एक ख़ास मुहिम होती है, वो मार मुहिम ना उसका हिस्सा बनेंगे। सियासी शहीद ये नहीं होने जा रहे इस मुल्क में, और ना इनको कोई सियासी शहीद समझेगा। ये चाहते हैं, इन्होंने अपने जलसे स्टार्ट कर दिए हैं और आज भी आप देखिए कि कोर्ट में 2 ऐसे नाम दिए SCP को और इन्होंने उसका रिजेक्ट कर दिए। मतलब ये बाज नहीं आ रहे। ये कहते हैं चोरी से जाए, हेरा फेरी से कभी नहीं जाता, ये बाज नहीं आ रहे। और कल जिस अंदाज से चौधरी निसार अली खान ने, उन्होंने कहा, कल वो एक वाक एंड में गए थे, उधर भी उन्होंने कहा कि जी जब एक इदारा अपने इलाके में सिक्योर नहीं कर सकता तो वो मुल्क में क्या करेगा। फिर जिंदाल का हो गया, ये सारी चीज़ें ये कहती हैं कि ये एंटी स्टेट गवर्नमेंट है, ये हमारे स्टेट की प्रो स्टेट गवर्नमेंट नहीं है। और ये जो भी डॉन लीक्स है, डॉन लीक्स में समझता हूँ बचना मुश्किल नहीं है। डॉन लीक्स में तो कोर्ट मार्शल होना चाहिए, इनको सिविलियंस को भी जाना चाहिए और फौजी अदालत में इनका ट्रायल होना चाहिए। आज हमारा मुल्क कहाँ खड़ा हुआ है और ये खेल रहे हैं उससे, और उसको कहते हैं निसार अली खान, वो कहते हैं कि जी नोटिफिकेशन तो अभी होगा। तो प्राइम मिनिस्टर के डायरेक्टिव्स के ऊपर फवाद जो नोटिफिकेशन निकाल रहे हैं, जो लेटर निकाल रहे हैं, क्या वो कोई पान किसी परमाड़ी को भेजना था कि इस लेटर, इस कागज के अंदर पान बना के ब्रिगेडियर साहब को भेज दो, रात को अपने घर ले जाएं पान उठा के? ऐसा नहीं है। बात यह कि ये ज़हनी तौर पे तय कर चुके हैं कि जितना डैमेज करना है मुल्क को डैमेज करके जाओ। ये डील कर चुका है नवाज शरीफ, ये मोदी से डील कर चुका है। ये मैं समझता हूँ इस मुल्क को जितना कमजोर करके जा सकता है ये उतना कमजोर कर रहा है। पिछले तकरीर की इसने हमारा रब एक है, अल्लाह माफ करे, हमारा भगवान एक है,
دو قومی نظریے کی تردید کر رہا ہے. آپ دیکھیں کس طریقے سے لگتا ہے کہ یہ فیوچر انہوں نے پہلے جدہ گئے تھے, اب انہوں نے انڈیا جانا ہے, اب ادھر کو اسٹیل مل لگنی ہوگی کیونکہ اسٹیل مل کے تو ماہر ہے لازمت. اب انہیں سعودی عرب شاید جگہ نہ دے, اب انہوں نے پلان کر لیا کہ بھاگ کے بارڈر بھی قریب ہے, ذرا بباگا سے نہیں ہوا تو قصور کے راستے پیچھے سے بیدیاں روڈ سے بھاگ کے نکل جائیں گے. بات یہ ہے کہ لیکن قومی نے بھاگنے نہیں, بالکل یہ اینٹی اسٹیٹ گورنمنٹ ہے. اور کیا ہوتا ہے آج فوج آج ہماری فوج کو ملائن کر رہے ہیں, ہماری کورٹس کو ملائن کر رہے ہیں, کرپشن اپنی جگہ کر رہے ہیں, ہمارے دو قومی نظریے کی یہ تردید کر رہے ہیں. اس سے بڑا الزام نہیں ہے, یہ فیکٹس ہیں. اچھا صاحب, یہ اس پورے معاملے کی ہینڈلنگ جو ہے آپ نے بڑی بخوبی اور بہت ہی مطلب جسے کہتے ہیں نا کہ سکون سے آپ نے بیان کی. بٹ کین یو امیجن کہ پرائم منسٹر کا نوٹیفیکیشن آتا ہے, ایک ان کو متفارق کر دیا جاتا ہے, پی آئی او ہوں یا پھر طارق فاطمی صاحب ہوں, اور اس کے بعد چلتا ہے یہ اصلی نوٹیفیکیشن ہے, ابھی مزید نوٹیفیکیشن آنا ہے. پھر وہ دو لوگ جن کو ہٹایا گیا ہے وہ تردید کر دیتے ہیں, ان میں سے ایک کہتا ہے جی میں تو کورٹ میں جاؤں گا, قطری لیٹر بن گیا نوٹیفیکیشن بھی, قطری نوٹیفیکیشن وہ کہتے ہیں میں تو کورٹ میں جاؤں گا. دوسرے طارق فاطمی صاحب نے صحیح کہا, 50 سال انہوں نے اس ملک کے سرو کیے ہیں, اینڈ آئی واز آلویز لائک کوسچن مارک میرے اپنے ذہن میں تھا کہ ہی از اے سیزنڈ فورن سروس کا بندہ جسے کہتے ہیں, وہ ایسے کیسے کر سکتے ہیں نا, ہی از اے سیزنڈ ڈپلومیٹ. انہوں نے بھی کہہ دیا. تو پھر آپ لوگ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں اب اس سے؟ ظاہر ہے کہ کوئی نہ کوئی تو ہے نا اس سب کے پیچھے, ڈان لیکس کے پیچھے. پہلی بات تو یہ کہ میں یہ کہوں گا کہ ریکمنڈیشن سے کنکلوژن ڈرا کرنا پرائم منسٹر کا ڈسکریشن ہے. انہوں نے بہرحال کہا ہے کہ میں اس کو امپلیمنٹ کروں گا ان ٹوٹل, اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. دوسری بات یہ کہ اس کے پیس پہ, ٹائمنگ پہ, کہ پہلے پبلک ہو ورسز پہلے امپلیمنٹ ہو, یہ بھی پرائم منسٹر کا پریویلیج ہے جس کو آپ انڈو نہیں کر سکتے. تیسری اہم بات یہ کہ بہرحال ان کا نام اس ریکمنڈیشن پیرا 18 میں ہے, ان شخصیات کا جن کے خلاف یہ کارروائی کی گئی ہے. ان کا رائٹ ہے لیگل, جو بھی ان کی لیگل اور جسٹ ایکسیپشنز ہیں وہ ریکورس اگر وہ لینا چاہتے ہیں کورٹس جا سکتے ہیں, اس کو چیلنج کر سکتے ہیں. لیکن جب وہ پیرا 18 میں آئے ہیں, جب یہ پورا کمیشن نے کہا ہے کہ ان تینوں کے خلاف سم ہاؤ کوئی کارروائی ہونی چاہیے اور وہ ریکمنڈیشن کا حصہ ہے, تو پرائم منسٹر نے مناسب سمجھا کہ اس پیرا 18 کو ایز اٹ از امپلیمنٹ کریں. ان کی جو بھی بیانات ہے, استدلال ہے, ان کا حق ہے کہ وہ اپنے آپ کو فیئر ٹرائل, ان کا حق ہے, وہ اس کا حق ہے کہ ریجیکٹ کریں یہ جو بھی ریکمنڈیشنز ہیں. بہرحال کمیشن والے بھی وہ انسان ہے اور لیگل پروسیجرز ہیں ان کے لیے بھی. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی قباحت ہے. بریگیڈیئر صاحب نے کہا, چکزئی صاحب, کہ دیکھیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی ٹویٹ انسٹیٹیوشن کی آواز ہے, وہ اپنی طرف سے نہیں لکھ سکتے. سو ون انسٹیٹیوشن از ٹیلنگ یو کہ دے ریجیکٹ دس از ناٹ بینگ امپلیمنٹڈ ان دا لیٹر اینڈ اسپرٹ. اس کا مطلب اگر آپ اس کا مفہوم نکالیں تو یہی ہے, تو پھر آپ کیسے ڈینائی کر سکتے ہیں؟ دیکھیے میں تو یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی فوج کی آواز نہیں ہے یا ان کا کنسرن نہیں ہے, میں تو اس پہ ڈیبیٹ ہی نہیں کر رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مس ریڈنگ آف دا ڈائریکٹیو ہے, پیور مس انڈرسٹینڈنگ ہے. کیا پرائم منسٹر نے ریکمنڈیشن کہا ہے کہ وہ امپلیمنٹ نہیں کریں گے؟ کیا ہم نے کہا ہے کہ ہم اس کو پبلک نہیں کریں گے؟ اس میں کیا مس ریڈنگ ہے؟ اس میں مس ریڈنگ کیا ہے؟ اس میں تو بریگیڈیئر صاحب بھی سمجھ نہیں پا رہے کہ واٹ از دا مس ریڈنگ. فارسی میں ہے, نہ پشتو میں ہے, مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینے دیں, ایک بریک لینے دیں. جو پیرا 18 کا ذکر کیا گیا, آپ نے کہا کہ یہ نام جو تھے وہ مینشن تھے, اس پر ڈائریکشن مطلب اس پر ڈائریکٹیو جو ہے وہ ایشو کر دیے گئے, تو پھر مس ریڈنگ آئی ایس پی آر کی کہاں سے آ گئی؟ ہم ایک بریک لیتے ہیں. اچھا زئی صاحب ایک بریک لینے دیجیے, بریک سے واپس آ کر میں ضرور آپ کو بھی موقع دوں گی. اور بریگیڈیئر صاحب از جسٹ اسمائلنگ اینڈ ہی از سیئنگ کہ کیا مس ریڈنگ ہے, مطلب سمجھ وہ بھی نہیں پا رہے ہیں. بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. سول ملٹری تعلقات کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, بیسڈ آن ڈان لیکس. آف کورس کہ ڈان لیکس کا معاملہ کہاں تک لے کر جائے گا, نواز شریف صاحب کی حکومت چاہتی کیا ہے, کیا مس ریڈنگ ہے انسٹیٹیوشن کی, جیسے کہ اچکزئی صاحب نے کہا؟ نادیہ میں ایک جملہ کہوں, ایک جملہ اگر آپ کی اجازت. جی پلیز کہیے. میں مس ریڈنگ اس لیے کہ رولز آف بزنس کیجول 4 کے مطابق پرائم منسٹر جو فائنل نوٹیفیکیشن ہے وہ ایشو نہیں کرتے, وہ ڈائریکٹیو پاس کرتے ہیں ریلیونٹ منسٹری کو. ان دس کیس اسٹیبلشمنٹ ڈویژن, انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اور فارن منسٹری کو, تو ریلیونٹ کو وہ ڈائریکٹیو دیتے ہیں, الٹیمیٹلی نوٹیفیکیشن انہوں نے ایشو کرنا ہے. تو اس لیے اس کیجول 4 رولز آف بزنس کو مس ریڈ کیا گیا, جس طریقے سے اس کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے اس کو یوں سمجھا گیا کہ یہ کوئی ہش ہپ ہے. اچھا ایسا ہی ہے جیسے یہ کہہ رہے ہیں؟ نہیں, ایسی دیکھیں بات یہ کہ اگر پرائم منسٹر نے انکوائری کو چینج کر دینا ہے, جو ایک جے اے ٹی ہوئی جس میں آئی ایس آئی, ایم آئی, آئی بی سب کے ریپ تھے, اس کی ریکمنڈیشنز کو پرائم منسٹر شوڈ ناٹ چینج.
اس لیے کہ اس میں پیرا 18 میں تو ان 3-4 کا ذکر ہے، جو باقی کے متعلق ذکر ہے وہ کدھر گیا؟ واٹس ایپ میسیجز آپ کے پاس ہیں، ساری فورینسک رپورٹ ریکارڈنگ آپ کے پاس ہے، ہر چیز آپ کے پاس ہے، کون کس میں، اور وہ فواد حسن فواد جو ہی ون آف دا اس میں ان کو آپ ایز اے ایکیوز سمجھتے ہیں کہ ہی پارٹ آف اٹ، وہی پرائم منسٹر کا لیٹر ایشو کر کے باقیوں کو سزا دینے خود بڑے مزے سے مزے کر رہے ہیں۔ اور سیکنڈ بات یہ کہ یہ لیٹر کانفیڈینشیل جانا چاہیے تھا منسٹری آف انٹیریئر میں، وہاں پہ جا کے منسٹری آف انٹیریئر جو اس کو پروسیس کرتی ہے، نوٹیفائی کرتی ہے، نوٹیفیکیشن مطلب ہے جو انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو ڈومین کو دینا ہے ان کو دیں گے، فورن آفس یہ دینا ہے جس کے خلاف کرنا ہے، اور یہ کرنے، اور تیسرا آ گیا ان کے خلاف جو راؤ تحسین ہیں ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے تھا۔ سیکنڈ بات یہ کہ فاروق یہ جو ہے طارق فاطمی صاحب، میں ابھی بھی بڑا ڈس اپوائنٹڈ ہوں، اس لیے کہ دیکھیں 50 سال کا آپ کا کیریئر ہے، یو آر ویری سینئر مین، آپ نے اتنی رسپیکٹ کی ہے، یو وانٹ ٹو فیڈ آؤٹ ود اے بلیک اسپاٹ آن یور فور ہیڈ کہ جی آپ نے سیکورٹی بریچ کی اینڈ یو ہیو ایکسیپٹڈ اٹ، یہ لیٹر ڈزنٹ میٹر، یا تو اس کو وہ اسٹرینگلی ریفیوٹ کرتے، ہی شوڈ ناٹ، ابھی بھی ان کو وہاں ساتھ دوسرا آفس مل گیا، وہاں جانے سے انکار کرتے، اینڈ ہی سیڈ اوپنلی کہ I oppose it, I refute it, I don't accept it, and I'm going to go anywhere wherever I have to clear myself. بٹ فاطمی صاحب کا تو ہمیں پتہ ہے نا، نواز شریف صاحب کے مطلب سمجھ لیجئے خاص لوگوں میں سے رہے ہیں، پوزیشن ہمیشہ ملی ہے، اسی لیے ان کو بلا کے کہا گیا نا کہ جی آپ کو ہم یہ کر رہے ہیں، آپ لیٹر بھی نکال دیں، ہم آپ کو دوسری سائڈ پہ کر دیں گے، آپ کی اپنی کیا رسپیکٹ ہے؟ میرے پہ یہ بلیک اسپاٹ آیا نیشنل سیکورٹی بریچ کا، اور میں چپ کر کے بیٹھ مین آئی ہیو ایکسیپٹڈ، ایک قسم کو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا، بس انہوں نے کہا نا میں کورٹ آف لا میں نہیں جاؤں گا، بس لیٹر لیکن لکھ دیا کہ میں نے، اٹ ڈزنٹ کلیریفائی یو، یہ بات یہاں ہو گئی۔ سیکنڈ یہ ہے کہ اس سٹیج کے اوپر اگر یہ پی ایم آپ چاہتے ہیں مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو، ایک آپ کا قومی ادارہ بچ گیا ہے، تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ امیڈیٹلی اس کو جو بھی نئی ریکمنڈیشن ہے انکوائری میں آپ اس کے شائع کریں، اس کے لوگوں کو آپ جو بھی سزا بنتی ہے ان کو دیں، اور اگر ایک آدھ آپ کا کلوزسٹ کو بھی سزا ایسی ملتی ہے کہ اس کو آپ ہٹا دیتے ہیں تو ایٹ لیسٹ کہیں تو آپ پروف کریں گے یو آر لوئل ٹو دا کنٹری، یو آر چیف ایگزیکٹو آف اے کنٹری۔ تو کیا آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ مزید نام ہیں اس رپورٹ میں جن کو چھپایا گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم سمجھتی ہے، اور کیوں ریجیکٹ کیوں کیا گیا؟ کچھ تو تھا نا، مطلب اگر یہی سب کچھ تھا تو پھر ریجیکٹ، مطلب اس ادارے کی طرف سے اتنا سخت جو ہے جواب آنا اور اتنا کوئک، مطلب ودن آور انہوں نے اس کے اوپر اپنا ریئیکشن دے دیا تھا، اس کا مطلب ہے کہ بہت سارے نام ہیں، بہت پردہ نشینوں کے نام ہیں اس میں، تو بڑے بڑے اہم لوگوں کے نام ہیں، اور وہ لوگ ان کے نام ہیں جن کو جو مین یہ گورنمنٹ چلا رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ گورنمنٹ جو ہے یہ سیکیورٹی تھریٹ بن چکی ہے، یہ ہمارے حکمران کو اس ملک کے لیے سیکیورٹی تھریٹ بن چکے ہیں۔ کوئی چیز مطلب ہم رو رہے تھے کرپشن کے اوپر، کرپشن الٹیمیٹلی موجود ہے جس کی وجہ سے ملک کا جو حال پہنچ گیا، لیکن جو ڈان لیکس کا معاملہ ہے کہ آپ اپنے اداروں کو اپنے وزراء کے ذریعے اپنے سسٹم سے پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر ایک میٹنگ ہو رہی ہے اور اس کو پبلش کرا رہے ہو اپنے طریقے سے، آپ مطلب کس انداز سے آپ ایک طرح اس کے اندر جو اصل بات تھی انہوں نے کہا جی ہم اس لیے جو شہباز شریف جو انہوں نے سرل المیڈا نے جو کہا تھا کہ جی ہم جو ایکشن نہیں کر سکتے آپ رکوا دیتے ہیں، آپ میں تو اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ آپ چھوٹو گینگ کو پکڑ لو، اس کے لیے تو آپ کو فوج کی مدد لینی پڑتی ہو، آپ کہتے ہو کہ جی ہم دہشت گردوں کو پکڑنا چاہتے ہیں لیکن آپ ہمیں روک دیتے ہیں، آپ کے لیے بلو آئیڈ آپ کے لوگ موجود ہیں، اس قسم کی بات جو کرائی، مطلب ان کی کیپیسٹی تو ہم نے دیکھ لی کہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے، مطلب چھوٹو گینگ ایک چھوٹی سی واقعہ ہے نا، ایک محدود جگہ میں ایک جنگل کے کونے پہ، ان کی کیپیسٹی نہیں ہے ٹو ڈیل ود اٹ، ان کی کیپیسٹی ہے، نہیں کیپیسٹی ہے، ان کی ملک کو کمزور کرنے کی کیپیسٹی ہے، ان کی کرپشن کرنے کی کیپیسٹی ہے، ان کی مال بنانے کی کیپیسٹی ہے، ان کی جھوٹ بولنے کی کیپیسٹی ہے، ان کی اداروں کو کمزور کرنے کی کیپیسٹی ہے، ان کی سپریم کورٹ پہ حملہ کرنے کی کیپیسٹی ہے، ان کو اس میں کیا کہنا چاہیے ڈٹائی کی کیپیسٹی ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی تلاشی لو ان کی، وہ کہتے ہیں نا، وہ شیخ رشید کہتا ہے کہ جی 2 میں فیل 3 میں کمبارٹ پپو پاس ہو گیا، اور یہ مٹھائیاں بانٹنے لگے۔ مٹھائی کی بات نہیں، مریم نواز صاحبہ کی ٹویٹ ہے کہ پاناما لیکس از اے ٹریش، دیکھیے ابھی تو جرمن نے کلیریفائی کیا، آپ نے دیکھا وہ ٹویٹ ان کا، دیکھیے جی ابھی کیا کہتے ہیں پارٹی دوبارہ شروع ہو گئی آج سے، اور آپ دیکھیے جے آئی ٹی پھر اپنے بندے، مطلب میں کہتا ہوں نا ڈٹائی کی حد ہے، آج پھر اپنے بندے بھیج دیے اس میں، سپریم کورٹ نے کہا کہ نو، یہ ہمیں نہیں چاہیے، ہم نام سلیکٹ کریں گے اس کے اندر۔ بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ پھنستے جا رہے ہیں، یہ دلدل میں پھنستے جا رہے ہیں، اور قوم انہیں معاف نہیں کرے گی، جس انداز سے انہوں نے ذلیل کر دیا پوری قوم کو، میں سمجھتا ہوں قوم ان کو سپیئر کرنے نہیں جا رہی۔ راؤنڈ بات ہے کہ دیکھیں ایک آرمی چاہ رہی ہے کہ جہادیوں کے خلاف آپریشن کرنا،
आप रजिस्ट कर रहे हैं राना सलाह की स्टेटमेंट का वोट बैंक है। अब आप इसके ऑपोजिट अगर आप ये फौज को ये कहेंगे फौज नहीं जाना चाह रही, हम तो बहुत करना चाह रहे हैं, हम देखेंगे दुनिया के साथ जा रहे हैं, तो कितना बड़ा ब्लैक स्पॉट आर्मी को दे रहे हैं अपनी फौज को जो इतनी कुर्बानियां दे रही। दिस इज द इशू। शहादतें किसकी आप बताइए ना, मतलब सिविलियन भी शहीद हुए लेकिन हमारी इन फोर्सेस की शहादतें आज बॉर्डर के ऊपर कौन मौजूद है? ये इतना सीरियस मामला है, जैसे कि इन्होंने फिर से इसको ABCD में पूरा स्पेल आउट किया है अचकजई साहब, क्या आपकी हुकूमत इसको इतनी सीरियसली ले रही है? पनामा लीक्स की सीरियसनेस तो मरियम नवाज साहिबा की ट्वीट से हमें समझ में आ गई जब उन्होंने कह दिया कि इट्स ट्रैश और ये क्रैप है बिल्कुल। फिर उसकी एक क्लैरिफिकेशन जो है वो अच्छी तरह से जर्मन ने दे भी दी। लेकिन क्या डॉन लीक्स को भी आप समझते हैं कि कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी, कोई इतना बड़ा मामला नहीं है, ये नेशनल सिक्योरिटी की ब्रीच भी नहीं है? अच्छा, पहली बात तो ये कि अगर मैं 2 जुमले कहूँ PTI के बारे में, इन्होंने जो इल्जामात लगाए इसीलिए इनको तहरीक इल्जाम अब कहना शुरू हो गया है। तो इनकी इल्जामात की और कोई हकीकत नहीं जब ये मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को गद्दार डिक्लेयर कर चुके हैं। लिहाजा इनके साथ बहस करना जो है उसको फौज में यदि आप रिजेक्ट करते हैं, गद्दार है वो। नॉनसेंसिकल कमेंट है जिसको मैं इंसल्ट समझता हूं अगर मैं इस पे कमेंट करूंगा। जहां तक सीरियसनेस का ताल्लुक है तो सीरियसनेस ये है कि प्रिज्यूम्ड सिक्योरिटी ब्रीच हुई है। ये इसी जो कमीशन है उन्होंने फाइंड करना है कि वाकई हुई है नहीं हुई है, कौन मुलविस थे नहीं थे, और जो भी हमारा जो स्पेकुलेशंस हैं जो कंजक्चर्स हैं उसकी फाउंडेशन उन्होंने फाइंड आउट करनी है। अभी जो सारे डिबेट है वो स्पेकुलेशन की बुनियाद पे है, वो उसने कहा इसका ये मतलब है उसका ये मतलब है, ये सारी ऐसी चीजें जो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट पे आप तनकीद हक है सबका, प्राइम मिनिस्टर पे हक है सबका, गवर्नमेंट की हैंडलिंग पे हक है सबका। जिंदाल क्यों आया था, उसको क्यों प्रोटोकॉल दिया गया था, और क्या वो नहीं है जिसने हमारी एजेंसीज पे उसने ट्वीट किए हैं, क्या इनकी रिश्तेदारी है, इनका पार्टनर है? क्यों आया था जिंदाल? क्या करने आया था? खाना खाने आया था? जिंदाल क्यों आया था? जवाब दीजिए चकधरी साहब, जिंदाल क्या करने आया था आपके पास? नादिया इसको आप चुप कराएं ना। नहीं मैं चुप क्यों करूंगा यार, मुझे बताओ जिंदाल क्यों आया था? सवाल सब उठा रहे हैं ना, कौन सवाल कर रही है, क्यों चुप करूं मैं? आप बताएं जिंदाल क्यों आया था? मोहतरम अचकजई साहब आपकी खिदमत में अर्ज है कि फरमाइए कि जिंदाल क्यों आया था? आपकी अर्ज कर रहा हूँ ना। देखिए मैं इधर आपके सवाल का जवाब नहीं बैठा हुआ, अगर नादिया पूछ रही तो मैं जवाब दूंगा। मैं पूछ रही हूँ, मैंने तो पूछा अचकजई साहब कि आप बताइए ना कि जिंदाल क्यों आए थे, व्हाट इज दिस टाइमिंग? अच्छा पहले मुझे उस प्रोपेगेंडे को रिबट करने दें जो ये अभी साफ कर रहे थे आपके पैनलिस्ट। अगर हम सीरियस ना लेते तो हम ये कमीशन ना बनाते, अगर हम सीरियस ना लेते तो ये पूरा तहकीकात इतना लंबा नहीं पड़ता। गवर्नमेंट जो है वो भी एग्रीड पार्टी है, फौज भी एग्रीड पार्टी है। एक प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस पे इल्जाम है कि वो स्पनौज का मरकज है, एक प्राइम मिनिस्टर के दफ्तर पे ये इल्जाम है कि उन्होंने अपने ही फौज को कॉर्नर किया, खुदा न खास्ता अपने प्राइम मिनिस्टर ने अपनी ही फौज को इंडिया का जो नैरेटिव है वो थोपने की कोशिश की है। तो गवर्नमेंट इसको अगर सीरियस नहीं लेती तो कौन सी गवर्नमेंट होगी जो ऐसे सीरियस एलिगेशंस को सीरियस नहीं लेगी? चलें आप लोगों ने सीरियस लिया, कमीशन बन गया, वी आर नॉट क्रेजी। अब देखिए ना कि कितना डिलेड रिपोर्ट सामने आई, तो वो सामने भी नहीं आ रही ना। वो तो हम आपकी डिक्टेशन पे हम आपकी डिक्टेशन पे वो रिवील नहीं करेंगे। प्राइम मिनिस्टर का प्रिविलेज है, वो 1 महीने बाद, 1 मिनट के बाद, 2 मिनट के बाद रिलीज कर जवाब मांगने बैठे साहब, कौन हक है? कौन जवाब मांग रही है? आपका कोई ऑफिस किसी के बात की नहीं है? ये पाकिस्तान, ये कौन का पाकिस्तान है? बताइए क्यों रिवील नहीं कर रहे हैं आप? ये नहीं आपकी मर्जी, प्राइम मिनिस्टर का हुक्म नहीं है। पहले तो बहुत कम दिन बताए गए थे कि इसमें रिवील कर देंगे और ये जवाब देना पड़ेगा आपको। जवाब दें कौन क्या? ये तो कोई बात ही नहीं है। फिर तो तनकीद के लिए यू आर ओपन फॉर इट इफ यू नॉट गोइंग टू रिवील इट और मेक इट पब्लिक। गवर्नमेंट पे तनकीद जो छुपाया जा रहा है कुछ तो है। गवर्नमेंट पे तनकीद ही होती है, डेमोक्रेसी है। अगर आप नहीं करेंगे तो कौन एग्जीक्यूटर कहाँ करेंगे? लेकिन ये कहना कि जी आपके बेनिफिशियरी कौन है? स्केपगोट्स आर नॉट नीडेड। आप जो है मीडिया 24/7 के डिमांड पे आप रिवील करें, ये तो मेरे ख्याल में नॉनसेंसिकल है। हमने कमिट की है कि हम टोटल रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंट करेंगे। हमने कमिट की है कि हम इसको जो है पब्लिक के आपकी मर्जी से हमने मुर्गे शुर्गे नहीं कुर्बानी चलेगी, बैल कुर्बानी करने पड़ेंगे। चाहिए ना, स्केपगोट्स नहीं चाहिए एक्चुअल मुर्गों की कुर्बानी चलेगी। आपने कहा स्केपगोट्स नहीं चाहिए हैं और एक्चुअल लोगों को सामने लाना पड़ेगा। तो क्या नून लीग की हुकूमत तैयार है एक्चुअल लोगों को लाने के लिए? क्योंकि ये है कि इसमें काफी बड़े प्लेयर्स We take a break here. When we come back, हम ये डिस्कस करेंगे कि will the institution stop criticism on this, या फिर क्या वो ऑब्जेक्ट
کرنا چھوڑ دے گی, یہ معاملہ یہیں ختم ہو جائے گا, نواز شریف صاحب کو اور ان کی حکومت کو ایک سپیس دے دی جائے گی؟ ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آ کر اس کو ڈسکس کرتے ہیں. ویلکم بیک. بات ہو رہی ہے ڈان لیگز کے معاملات پر. ہمارے ساتھ ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب, جانا چکزئی صاحب, علیم عادل شیخ صاحب یعنی پاکستان مسلم لیگ نواز اینڈ پی ٹی آئی ریپرزینٹیٹیو, اینڈ وی ہیو ٹیکن ہم ایز این ڈیفینس اینالسٹ. بریگیڈیئر صاحب ایک چیز پہلے بتائے گا نا, سمجھ لیجیے مجھے بالکل نہیں پتا اور لوگوں کو بھی نہیں شاید پتا, پیرا 18 کا بار بار ذکر ہو رہا ہے کہ اس میں جو تھا وہ پرائم منسٹر صاحب کی ڈائریکٹیو سے وہ سارے ایکشن لے لیے گئے. کیا صرف ریکمنڈیشن 8 پیرا 18 میں ہے؟ تو یہی بات ہے نا, دیکھیں جب انکوائری ہوتی ہے نا, آئی ایم ویری کلیئر, انکوائری ہوتی ہے, ایویڈنس آتی ہے, ڈاکومنٹری اینڈ وربل وٹ ایور ایویڈنس, اس کے بعد فائنڈنگ نکلتی ہیں, اس ایویڈنس سے یو ڈرا سرٹن کنکلوژنز اینڈ دوز بیکم پارٹ آف فائنڈنگ. آپ نے فائنڈ کر لیے کہ یہ چیزیں یہاں پر بریچ ہوئی ہے, ٹھیک ہے, دے آر دا 10 پیپل ریسپانسبل, اور ہر ایک کا پیرا 18 کا مطلب ہے کہ 1 سے لے کے اور 18 آنورڈ بھی ہوں گے, تو دے شوڈ بی 20-25 پیراگرافس ریکمنڈیشنز کے, ٹھیک ہے, لیکن ہم نے صرف ابھی پیرا 18 کی بات جس میں یہ اس کو تو کر دیا, اب باقی پیراگراف میں کیا لکھا ہوا ہے, اور اس کے بعد اینڈ میں ہوتا ہے ریکمنڈیشنز, فائنڈنگ کے بعد کہ آپ نے ریکمینڈ کیا کہ سو اینڈ سو کے بیکاز آف دس فائنڈنگ نمبر وہ اس کے خلاف یہ کارروائی ہوگی, سو اینڈ سو ول بی پنش لائک دس, اور ان کے خلاف کرمنل پروسیڈنگ ہوں گی, ان کو ایڈمانش کیا جائے گا, اور ساتھ ساتھ یہ چیزیں آئندہ کے لیے سسٹم ٹھیک کیا جائے گا. یہ تو باتیں آ نہیں رہی ہیں. ایشو یہ ہے کہ آپ آرمی یہ چاہتی ہے کہ جو بھی سیکورٹی بریچ میں رسپانسبل ہے اس کو پنشمنٹ دی جائے, اس لیے کہ آئندہ کے لیے ایسی بات نہ ہو. اگر آپ آج ان کو کسی سب کو چھوڑ دیں گے, پیپل ول گیٹ انکریجڈ, اور نیکسٹ there will be 10 people who should be leaking more information. So where do you think the buck will stop? Will the institution stop right now, یا ایک ملاقات ہوگی ابھی چیف آف آرمی اسٹاف اور پرائم منسٹر کی, اور ان چیزوں کو حل کیا جائے گا؟ میرے خیال میں نہ چیف آف آرمی اسٹاف کو ملنا چاہیے, آپ نے کلیئر کر دیا, the government should do it, اور ادروائز آرمی کے پاس ایز انسٹیٹیوشن ملٹری کے پاس اور آپشنز ہیں which the government may not like it. not کہ آرمی ان کو ہٹا دے گی یا ٹیک اوور, not at all. لیگل ایکشنز, آج پاکستان آرمی ایکٹ, پاکستان آرمی سیکرٹ ایکٹ اینڈ پروٹیکشن آف پاکستان ایکٹ, اس کے تحت آپ کی انٹیلیجنسی سیکورٹی بریچ پہ, ایسپنیج پہ, نیشنل سیکورٹی ایشو پر کسی کو بھی اگر ایویڈنس ہے اس کو دے کین پک اپ, کسی کو بھی, اینی ون ان پاکستان, رائٹ, دے کین پک اپ, اس کو جا کے انکوائری کریں گے, فائنل اس کا پھر فیلڈ جیل کورٹ مارشل ہوگا. لائک گلبشن جاتے, لیٹ می ٹیل یو, اٹ از بیٹر فار دا گورنمنٹ کہ یہ اس کو یہاں ریزالو کریں, بیکاز آرمی کے کور اٹس ناٹ اے چیف آرمی اسٹاف, آرمی چیز کا بہت بڑا ویٹ ہوتا ہے, اٹ از دا ٹروپس, دین اٹ از کمانڈ, اینڈ دین کور کمانڈر آ کے یہ ڈیسیژن جب کرتے ہیں تو دے ہیو آنسریبل بیک ٹو دا ڈاؤن چین آف کمانڈ میں کہ کیا کیا بتانا ہے. امپریشن یہ دیا گیا کہ آرمی نے کمپرومائز کر لیا ہے, آرمی نے مٹی ڈال دی ہے, آرمی نے کہا مٹی پاؤ, گزار چلو چلنے دو. انہوں نے جان کے پہلے یہ لیٹر لیک کیا آرمی کا ریئیکشن دیکھنے کے لیے. اگر آرمی اس وقت, آپ مجھے یہ بتائیے کہ اس کے اوپر نہ یہ ٹویٹ کرتی, تو پیپل آف پاکستان وڈ ہیو تھاٹ کہ آرمی اور گورنمنٹ نے مل کے اس کو مکمکا ہو گیا, جیسے کہ دیٹس ون ریزن. سیکنڈ, اب پاکستان آرمی کا اور پاکستان کے عوام کا دیر از اے ویری تھک بانڈیج, دے ہیو اے ٹرسٹ ان پاکستان آرمی. یہ ٹرسٹ کو انڈین سب لوگ کوشش کریں کہ عوام اور فوج کا بریچ ہو جائے, گیپ ہو جائے, دیٹس ہاؤ دا فوج ول بیکم ویک, اور پھر نیشنل سیکورٹی کے اوپر, اور اس کے بعد جو آپ کو ایک سمبل آف فاؤنڈیشن فوج ہے, جو یہ ویک ہوگا دیٹس ہاؤ پاکستان کمزور ہونا شروع ہو جائے گا, پاکستان کے حصے ٹوٹنے لگے. لیگ کے رہنما جو پہلے آ چکے ہیں چکزئی صاحب, انہوں نے پتہ ہے شیخ صاحب کیا کہا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو ٹویٹ ہے اس نے انڈیا کو ہنسنے کا موقع دیا ہے, لیکن جو کچھ ہو گیا اس میں کسی کو ہنسنے کا موقع نہیں ملا. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں جو سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت پریشان ہیں, یہ لوگ پھنس چکے ہیں, کچھ بھی نہیں پتا, انہیں کچھ نہیں پتا کہ کیا کہنا ہے. تو آپ انہیں پریشانی سے نکالیں نا, آپ لوگ بھی سمجھائیں. قریب انہوں نے کہہ دیا 60-70 دن, لیکن مجھے لگ رہا ہے پہلے یہ خود بھاگ جائیں گے یہاں سے, میدان چھوڑ کے بھاگیں گے. 15-20 بتاؤں, میں بتاؤں 15 سے 20 دن, دیکھیے سول سوسائٹی, اپوزیشن, آ گئے ہیں. اب دیکھیے اس دن ہم یہاں کراچی میں تھے, ہم آئے تھے کہ جی کراچی کی ایشوز بات کریں, لوگ کہتے گو نواز کو, ہم کہتے پانی چاہیے, کہتے گو نواز کو, ہم کہتے بجلی چاہیے, کہتے گو نواز کو. مطلب عجیب ماحول تھا. ہم کراچی جو مارچ تھا, حقوق کراچی مارچ تھا, میں اسٹیج پہ تھا, ہم کہتے تھے پانی کی بات کرو, کراچی کو پانی دو, وہ کہتے تھے گو نواز کو. ابھی سپورٹس کمپلیکس اسلام آباد میں کیا ہوا ہے, انفارمیشن منسٹر گئی ہیں, منسٹر گئے ہیں,
लोगों ने भाग छोड़ के मेरा मतलब ये है, देखिए नाजिया, जो मैं बताना चाह रहा हूँ आपको कि इशू ये है कि चीजें इनके कंट्रोल से निकल चुकी हैं। पहले जो निसार अली खान ने जो बात की थी कि जी ऑन बोर्ड नहीं है, पूरी जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में लोग बैठे थे वो एक पेज पर नहीं है, एक पेज पर होना लाजमी नहीं होता। लाजिम बात है कि इसलिए इंक्वायरी बैठती है कि उसके अंदर मुख्तलिफ लोग हो, मुख्तलिफ, और उसमें सब चीज आनी चाहिए, फाइंडिंग्स भी आनी चाहिए, रिकमेंडेशन भी आनी चाहिए। अब मैं समझता हूँ इनके पास कोई रूम नहीं बचा है, इनके पास कुछ नहीं बचा है। और कई पनामा अलग स्कैंडल चल रहा है, फिर डॉन लीक्स आ गया, उसके बाद ये जिंदाल लीक्स आ गया। मतलब देखिए जिंदाल लीक्स है, यस लीक्स है, और क्या सवाल अल्टीमेटली जिंदाल ने क्या कहा भाई? अब तो ब्रिगेडियर साहब भी पूछ रहे हैं, अचकज़ई साहब जिंदाल क्यों आया था, बुलाया गया, किस लिए जवाब? मैं बताता हूँ क्यों आया था, क्या आप बताइए ना क्यों आया था। देखें, जिंदाल आया ही केम वेरी सिंपल रीजन के लिए, फॉर गुलभूषण यादव, और उन्होंने यहाँ तक ऑफर की है कि जी जो कर्नल हबीब को पकड़ा हुआ है हम उनको छोड़ते हैं, एक्सचेंज कर लेते हैं। नंबर 2, वो जिन्हें नेपाल में पकड़ा, नेपाल में जो प्लान करके उसको वहाँ ट्रैप किया गया है, ये एक दिस वाज वन ऑफ द जो रिपोर्टेड न्यूज़ है वो ये है। सेकंड, अभी अमेरिका में आपके इसाक डार साहब वहाँ क्या कर रहे हैं, जाके वो डील कर रहे हैं कि शकील अफरीदी को हम कॉम्प्रोमाइज करते हैं, आप इसकी वजह हमारी गवर्नमेंट को स्टेबिलिटी। साहब मुझे तो कुछ और भी पता है, मुझे भी कुछ पता है। मुझे पता चला है शायद वो इसलिए आया था कि अगर आपको कुछ हो तो आप पिछली गली से आ जाइए, हम आपको रख लेंगे, वहां जगह मिलेगी। वैसे अचकज़ई साहब ऑन अ वेरी सीरियस नोट जो ये बातें कर रहे हैं ब्रिगेडियर साहब, बिकॉज वी हैव वेरी लिटिल टाइम, बट क्या 15-20 दिन ये कहते हैं रह गए हैं, पीटीआई कहती है कि आप लोग जाने वाले हैं, पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि आपके जाने का वक्त आ गया, क्या इन मामलात को आप लोग हल नहीं कर पाएंगे? अच्छा नादिया, पहले तो ये फेयर नहीं है कि आपने मुझे मौका नहीं दिया, ये तमाम जो डिस्कशन हुई है इसका मेरा इनपुट नहीं लिया। मुझे ये क्लियरिफाई करने दें कि हमने पाकिस्तान के आवाम के 1 करोड़ 30 लाख ज्यादा वोट लिए हैं। हम है आवाम, हम फौज के साथ हैं, और आवाम और फौज के दरमियान वाकई कोई भी रखने नहीं डाल सकता, मिसट्रस्ट डेवलप नहीं कर सकता। और गवर्नमेंट और सिविल ताल्लुकात जो है फॉल्ट लाइन जो माजी में रहे हैं, उसको जो आपके यहाँ पे ब्रिगेडियर साहब बैठे हैं वो एक सेल्फ अपॉइंटेड स्पोक्स पर्सन है फौज का, उनकी जाती राय है, वो कभी भी मेरे फौज इंस्टीट्यूशन को यहाँ पे बैठ के रिप्रेजेंट नहीं कर सकते मुझसे बेहतर। लिहाजा फॉल्ट लाइन को एग्जैसरबेट करने की ये कोशिश, जी, लेकिन ये कहना कि खुदा न खास्ता ये कोई कोशिश जो है कामयाब होगी कि फॉल्ट लाइन जो एग्जैसरबेट होगा सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में, या खुदा न खास्ता फौज और आवाम के दरमियान कोई भी डेफिसिट आएगा, कोई नहीं, फौज और आवाम के दरमियान कुछ नहीं है, फौज और गवर्नमेंट के दरमियान हो सकता है इस डॉन के इशू पे। दूसरी बात ये कि पीटीआई को भी मायूसी होगी क्योंकि एम्पायर अंगुली नहीं उठाएगा, और वजीर आजम जो है वो इमरान खान प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ही रहेंगे, लिहाजा इन्हें ये मायूसी होगी। आवाम की नुमाइंदगी हम कर रहे हैं, अचकज़ई साहब मेरा ख्याल है, चलिए हम ये समझ लेते हैं जाहिर है रूलिंग पार्टी है, आपकी रूलिंग का एक तरीकाकार होगा, ऑपोजिशन तो इस अपॉर्चुनिटी को जब तक कैच करती रहेगी, जब तक आप इस रिपोर्ट को सामने नहीं लेकर आते और सही सारी चीजों को पब्लिक नहीं कर देते तो आप ही लोग खसारे में रहेंगे, ऑपोजिशन तो जाहिर है इसको फिर कैच करती रहेगी। वेल वी होप कि डॉन लीक्स के मामले में ये जो रिफ्ट या जो कशीदा सूरत हाल है ये किसी तरह से रिजॉल्व हो जाए और जो असली कल्प्रिट्स हैं वो भी सामने आ जाए। इसी के साथ इजाजत दीजिए, देखते हैं कि इस मर्तबा जैसे लास्ट टाइम ब्रिगेडियर साहब हमारी नशिस्त में बैठे थे, जो प्रेडिक्शन देकर गए थे वैसा ही हुआ, जो प्रेडिक्शन इन्होंने अभी की है क्या वो सही साबित होती है या नहीं। 15 से 20 दिन इन्होंने कहा है। अल्लाह हाफिज।